बुलेटिन में सबसे पहले आपको बार इलेक्शन के हवाले से बताएं कि जनूबी पंजाब भर में डिस्ट्रिक्ट बार्स के सालाना इंतखाबात जारी हैं। पोलिंग का वक्त खत्म होने में कुछ वक्त रह गया है। उम्मीदवारों में सख्त मुकाबला मुतवक्के। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान, रहीम यार खान में पोलिंग जारी है। मुल्तान और डीजी खान से सदारत की नशिस्त पर तीन उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। बहावलपुर में सदारत की नशिस्त के लिए हामिद अख्तर और मलिक अयाज कलियार मद्दे मुकाबिल हैं। डीजी खान और रहीम यार खान में भी वकला हक राय दही इस्तेमाल करने में मसरूफ हैं। सपोर्टर्स अपने अपने उम्मीदवारों की जीत के लिए पुरुमीद हैं। आपको बता रहे हैं जनूबी पंजाब भर में डिस्ट्रिक्ट बार्स के सालाना इंतखाबात पोलिंग का वक्त खत्म होने में कुछ वक्त रह गया है। उम्मीदवारों में सख्त मुकाबला मुतवक्के है। मुल्तान, बहावलपुर, डीजी खान, रहीम यार खान में पोलिंग जारी है। मुल्तान और डीजी खान से सदारत की नशिस्त पर तीन उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। बहावलपुर में सदारत की नशिस्त के लिए हामिद अख्तर और मलिक अयाज कलियार मद्दे मुकाबिल हैं। डीजी खान और रहीम यार खान में भी वकला हक राय दही इस्तेमाल करने में मसरूफ हैं। सपोर्टर्स अपने अपने उम्मीदवारों की जीत के लिए पुरुमीद हैं। मुल्तान से इलेक्शन बार के हवाले में हमें आगाह करेंगे माहिर इमरान जी, बताइएगा। इस हवाले से हमें मुल्तान से माहिर इमरान ज्वाइन करेंगे और मजीद तफसीलात बताएंगे। जी बताइएगा। इस वक्त हम मुल्तान डिस्ट्रिक्ट बार में मौजूद हैं। पूरे पंजाब में सबसे पहले तो बात करें तमाम डिस्ट्रिक्ट और तहसील बार्स में जो आज वकला के इंतखाबात हैं वो हो रहे हैं। सालाना इंतखाबात हैं। पूरा साल इन इंतखाबात का जो कैंपेन है वो जारी रहती है और उसके बाद जो है इलेक्शन का दिन होता है। सुबह 9 बजे ये पोलिंग का अमल शुरू हुआ। 1 बजे से 2 बजे तक वक्फा था। उस वक्फे के बाद जब हमारी चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड से बात हुई तो उस वक्त तक जो 2 बजे तक जो कास्ट थे वोट वो 1400 वोट कास्ट हुए थे। अगर मजमूई तौर पर मुल्तान के वोटों की बात करें तो 5083 वोटर्स मेंबर जो वकला हैं वो आज हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर गुज़िश्ता सालों की बात करें तो जो टर्न आउट है वो पर 50% जो है वो रहता है। वक्फे से पहले 2 बजे से पहले तक वकला की तादाद बहुत कम थी, लेकिन अब हम देख रहे हैं कि बड़ी तादाद में वकला इस वक्त पोलिंग स्टेशन के अंदर मौजूद हैं और वोट जो है वो कास्ट कर रहे हैं। यहाँ पे नायब सदर हाईकोर्ट बार और जेब खान बलोच हैं, दीगर वकला भी मौजूद हैं। वकला से जानेंगे किसकी जीत है। अगर बात करें सदारत की उम्मीदवार की तो 3 उम्मीदवारान जो हैं वो मद्दे मुकाबिल हैं। कांटेदार मुकाबला है राना मिराज खालिद, इमरान खान खाकवानी और वहीद रजा बुखारी के दरमियान। क्या कहेंगे, जीत किसकी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको जैसे पता है कि पूरे पंजाब में तकरीबन जो है डिस्ट्रिक्ट बार और तहसील बार पर आज इलेक्शन हो रहे हैं और यहाँ मुल्तान की हद तक ये है कि यहाँ पर 3 कैंडिडेट जो हैं सदर के लिए हैं और तीनों ने बड़ी मेहनत की है, बल्कि तमाम कैंडिडेट्स ने बहुत मेहनत की है। तो इसमें यह है कि उनकी मेहनत का जो सिला है वो इंशाल्लाह रिजल्ट जो है ना उसमें पता चल जाएगा। और बाकी ये है कि ये एक दोस्ताना मैच होता है हमारे वकला में और ये है कि इसमें ना किसी की जीत होती है ना किसी की हार होती है। ये शाम के बाद हम सारे वकला फिर एक हो जाते हैं। खूबसूरती है इलेक्शन की, वोट कास्ट कर रहे हैं, क्या कहेंगे आज के इलेक्शन? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। देखें जी, मैं तो मेरे लिए ये ब्लेसिंग है कि मैं वकील भी हूँ। वैसे तो मैं MPA हूँ और मैं आता हूँ, वोट देता हूँ। और ये जो जैसे औरंगजेब भाई बता रहे थे, ये हमारा एक दोस्ताना एक मैच होता है। और आप देखिएगा जो जीत जाएगा हम सब उसको हार पहनाएंगे और मेहनत करते हैं। और इसमें हम कचहरी और बार और जजेस का एहतराम के लिए ये सारा एक फोरम बना के और एक पाकिस्तान, एक अच्छा पाकिस्तान बना। देखें, मजलूम की आवाज़ क्या है? वकील ही है, एडवोकेट है। तो ये हम सब आपस में भाई खड़े हुए हैं। आपके चैनल से हम एक पैगाम दे रहे हैं, एक नई उम्मीद और नया पाकिस्तान इसी तरह बनता है कि दोस्ताना माहौल में इलेक्शन हो और जिसकी जीत हो उसको जाके हार पहना है। और अमन इलेक्शन। और ये बताइएगा कि 4 बजे के बाद जो है पूरा साल ये कैंपेन जारी रहती है, ना कोई लड़ाई झगड़ा ना कुछ? ये जी जिस तरह पहले बात की हमारे दोस्त ने, बहुत ही हमारा एक किस्म का दोस्ताना मैच होता है। और हमारा जो इलेक्शन है ना, ये इलेक्शन इस किस्म का है ना कि बाकी पार्टियां जो भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं उसको भी हमारे इलेक्शन से लर्न करना चाहिए, क्योंकि बिल्कुल ये दोस्ताना माहौल में हम लोग जन इकट्ठे होते हैं
اور اپنی اپنی زوردار طریقے سے کمپین کر رہے ہوتے ہیں، لیکن شام میں پھر ہم لوگ جو ہے نا جیتنے کے بعد اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اکٹھے ہوں گے، میرا کیمرہ مین یہاں پہ دکھائے تو اتنی بڑی جو تعداد ہے وکلا کی وہ پولنگ بوتھ میں موجود ہے، اور ووٹر جو ہے حق رائے استعمال کر رہے ہیں۔ صدارت کی نشست پر 3 امیدوار ہیں، بڑا کانٹے دار مقابلہ ہے، جنرل کانٹے دار مقابلہ ہے۔ ماہر عمران اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ملتان کے سالانہ انتخابات جاری، پولنگ کا عمل صبح 9 سے شام 4 بجے تک جاری رہے گا۔ الیکشن بورڈ کے چیئرمین فیاض الحق ارائی کی روحی سے خصوصی گفتگو۔ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے 13 بوتھ بنائے گئے ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اون عباس سے۔ بار ایسوسی ایشن کے جو سالانہ انتخابات ہیں ان کی پولنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ اس وقت ہمارے ساتھ چیئرمین الیکشن بورڈ بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ سر بتائیے گا کہ آج کتنے بوتھ بنائے گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ کتنے جو وکلا ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں یہاں پر ایز اے ووٹر؟ جی ہمارے پاس ڈسٹرکٹ بار ملتان کے لیے کل ووٹ جو کلیئر ہوئے ہیں وہ 5083 ووٹ ہیں، اور ہم نے کل بوتھ 13 بنائے ہیں۔ ہر بوتھ کے اوپر 391 ووٹ ہیں، 391 ووٹ، اور ہمارا جو ٹائم ہے اس کا الیکشن کا وہ پولنگ کا صبح 9 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک ہے، اور بریک ٹائم 1 سے 2 بجے تک ہے۔ سر یہ بتائیے گا کہ جو کرائیٹیریا ہے، جو رجسٹر مطلب ووٹر آتا ہے، اسے کیا کرائیٹیریا دیکھ کر پھر وہ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں؟ ووٹ کاسٹ کرنے کے لیے ہم نے 2 چیزیں ضروری رکھی ہوئی ہیں، ایک پنجاب بار کا کارڈ اوریجنل، اور نادرا کا کارڈ، شناختی کارڈ، وہ بھی اوریجنل ہونا ضروری ہے۔ اس کے علاوہ ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ ووٹ کاسٹ کرنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ تو سر ہر بینچ پہ 5 ہم دیکھ رہے ہیں جو نمائندے بیٹھے ہیں، تو یہ کون ہیں؟ ہاں، 2 ہمارے پولنگ آفیسر صاحبان ہیں، اور صدر کے کینڈیڈیٹس 3 ہیں، ان کا ایک پولنگ ایجنٹ یہاں بیٹھا ہے، اس لیے یہ 5 لوگ بیٹھے ہیں یہاں۔ جی بالکل، اگر میرا کیمرہ مین عامر شاہ آپ کو دکھا سکے تو ہر بوتھ پر یہاں پر 5 2 پولنگ ایجنٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک جو صدر کے امیدوار ہیں ان کے جو اپنا ایجنٹس ہیں وہ یہاں پر بیٹھے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں ہم الیکشن کے حوالے سے تو یہاں پر سیکیورٹی کے انتظامات جو ہیں وہ بھی کافی سخت دکھائی دے رہے ہیں۔ 2200 اہلکار جو پنجاب پولیس کے ہیں وہ یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں، اور جو وکلا کا جو ٹرن آؤٹ ہے وہ بھی یہاں پر صبح کا وقت ہے تو وکلا کافی تعداد میں آہستہ آہستہ آ بھی رہے ہیں، اور شام تک جو 4 سے 5 بجے تک ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے، رزلٹ بھی یہاں پر اناؤنس کیا جائے گا۔ جی آنا کا بہت شکریہ، آپ ہمیں الیکشن پولنگ بوتھس کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ لودھرا میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے سالانہ انتخابات جاری ہیں۔ بار کے 409 وکلا اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں۔ صدارت کے لیے 2 امیدوار ایڈوکیٹ اظہر حسین اور ایڈوکیٹ کامران خان کے درمیان مقابلہ ہے۔ مزید بتا رہے ہیں مشتاق بھٹا جی۔ مشتاق، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن لودھرا کے لیے انتخابات کا مرحلہ بڑے پرامن طریقے سے جاری ہے۔ وکلا میں بڑے بھائی چارہ دیکھا جا رہا ہے، بڑے یہاں پر وکلا پرجوش ہیں، اپنے اپنے کینڈیڈیٹس کی جیت کے لیے پرعزم ہیں۔ یہاں پر جو پولنگ کا عمل ہے اپنے مقررہ وقت 9 بجے سے شروع ہوا تھا، جو 4 بجے تک بغیر کسی وقفہ کے جاری رہے گا۔ دو بڑے پینل ہیں جو آمنے سامنے ہیں، جن میں اظہر خان لنگاس صاحب جو میرے دائیں جانب موجود ہیں، اور اسی طرح کامران خان صاحب جو میرے بائیں جانب موجود ہیں۔ ان کے ساتھ چودھری اسلم جو کہ جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں، اسی طرح اعجاز سعید سو صاحب بھی جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں۔ دونوں امیدواران اس وقت موجود ہیں یہاں پر، ان سے جانیں گے کہ اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کی کیا ترجیحات ہوں گی۔ جی سر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، علیہ صلی اللہ وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر خلق کلہم۔ دوستوں نے اگر مجھ پہ اعتماد کیا تو میں انشاءاللہ یہ جو دوستوں کی محبتیں ہیں یہ ایک قرض ہوتی ہیں، میں انشاءاللہ اس کو بہتر انداز میں ان کو واپس میں یہ لوٹاؤں گا۔ تو میں خاص طور پہ میرا خود بھی ینگ جنریشن سے تعلق ہے، اور جو میرے ینگ دوست اگر مجھ پہ انہوں نے پہلے بھی اعتماد کیا، اب بھی اگر وہ مجھ پہ اعتماد کریں گے، اور بزرگوں کی دعاؤں کے ساتھ میں بار کے جو جتنے بھی مسائل ہیں وہ میں بخوبی سر انجام دوں گا، اور کالے کوٹ کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے میں اس فریضہ کو بخوبی سر انجام دوں گا۔ جی بالکل، کامران صاحب آپ بتائیے گا کون سے ایسے مسائل ہیں جن کو آپ پہلے حل کرنا چاہیں گے؟ بیسیکلی ہماری بار کے بڑے مسائل ہیں کہ یہاں پہ نوجوانوں کے لیے چیمبرز کا ایشو ہے، انشاءاللہ ہم اسے ڈیزالو کریں گے بیٹھ کے، ہم تمام گروپس والے جو میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ۔ یہ بڑے ایسے مسائل ہیں جو ہم نے انشاءاللہ بہت جلد، جیسے اللہ ہم عزت دے گا تو ان کو ہم حل کریں گے۔ اس کے علاوہ کچھ ہمارے اپنے درینہ مسائل ایسے ہیں کہ ہمارے الاٹمنٹ ہے ہماری ہاؤسنگ کالونی کی، انشاءاللہ اس کو بھی حل کرانے کی فلی طور پہ کوشش کریں گے۔
और हम जितने ज़्यादा हमारे मसाइल हैं उन तमाम को अच्छे से सॉल्व करेंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, मसाइल के हल के लिए पुरअज़म है और इसी तरह आज जो है 409 वोटर्स वकला जो है अपना हक राय इस्तेमाल कर रहे हैं। जी, जनूबी पंजाब भर की तरह लिया डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन भी जारी। पोलिंग का वक्त खत्म होने के करीब मौसम बेहतर होने पर वकला की कसीर तादाद वोट कास्ट करने पोलिंग स्टेशन पहुंच गई। वकला का जोशो खरोश शुरूज पर। वकला के जोशो खरोश के बारे में हम मजीद जानते हैं जाहिद सरफराज से। जी जाहिद सरफराज, आगाह कीजिएगा। लिया के इलेक्शन के हवाले से जो पोलिंग का अमल है वो शुरू हो चुका है। अगर बात की तो आज डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इलेक्शन के दौरान 822 जो वोटर्स हैं वो अपना हक के राय इस्तेमाल कर रहे हैं। इस इलेक्शन के अंदर जो है 1-to-1 मुकाबला है। सदारत की नशिस्त के लिए शेख सैफुल्लाह सईद और उनके मुकाबले के अंदर है शेख जवेद अख्तर। से साथ साथ जनरल सेक्रेटरी की बात की तो जोधत कामरान बांदर और उनके मुकाबले के अंदर फारूक चौहान जो है इलेक्शन का हिस्सा ले रहे हैं। बाकी तमाम जो उम्मीदवार हैं वो पहले ही बिला मुकाबला मुंतखब हो चुके हैं। सुबह का वक्त है, लिया के अंदर सर्दी इंतहा की है। शदीद सर्दी के बावजूद जो वकला का जोश खरोश है वो भी इंतहा का नजर आ रहा है। वकला इस वक्त जो है यहाँ पर पोलिंग स्टेशन पहुंच चुके हैं। वोट जो कास्ट करने का अमल है वो शुरू किया जा चुका है। पोलिंग के बाद पोलिंग जो सुबह 9 बजे शुरू हुई और शाम 4 बजे तक बगैर किसी वक्फे के जारी रहेगी, जिसके अंदर 822 जो वोटर्स हैं वो अपना हक के राय इस्तेमाल करने के बाद अपने जो उम्मीदवार हैं उनकी जीत के लिए किरदार अदा करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कुछ वोटर तो वोकलों से बात करेंगे। सर, कैसा देख रहे हैं आज का इलेक्शन? अल्हम्दुलिल्लाह जी, इलेक्शन बहुत अच्छा है और एक हमारी जो वकला कम्युनिटी की जो जमहूरी इक़दार हैं बहुत अच्छी होती हैं। इलेक्शन को इलेक्शन तक ही महदूद रखा जाता है और हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह अखलाकियात का जो दामन है हम कभी हाथ से नहीं जाने देते। हर ग्रुप चाहे वो किसी कैंडिडेट के उसकी फेवर में हो, लेकिन अल्लाह पाक की ये रहमत है कि हमारा बहुत खुशगवार माहौल होता है। खुशगवार माहौल होता है। उम्मीदवार जनरल सेक्रेटरी फारूक साहब कैसा देख रहे हैं आज का? इंशाल्लाह हमारा अच्छा इलेक्शन है, हमारा पैनल का अच्छा इलेक्शन है। हम बहुत होपफुल हैं, पुरुम्मीद हैं। हमारे कैदीन जो हैं इस इलेक्शन के हवाले से वो भी बहुत पुरुम्मीद हैं। तमाम जो लोग हैं पुरुम्मीद हैं। यकीनन तमाम जो वोटर्स हैं अपने उम्मीदवार की जीत के लिए भरपूर पुरज़म है। कैमरामैन आपको दिखा रहा होगा बड़े बड़े पैन फ्लेक्सेस जहाँ पर अवेजा किए गए हैं। यहाँ पर इस कचहरी का जो माहौल है इंतहाई खूबसूरत है, क्योंकि जो वोटर्स की आमद सिलसिला जारी है तो उसके साथ साथ यहाँ पर रिफ्रेशमेंट के लिए भी इंतजाम किए गए हैं ताकि सर्द वोटर। जाहिद सरफराज, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें लिया के बार इलेक्शन के बारे में आगाह कर रहे थे। रहमीर खान के डिस्ट्रिक्ट बार में इलेक्शन की गहमा गहमी। ग्रेटर अलायंस डेमोक्रेटिक वकला इत्तेहाद और स्टार लायर्स के ग्रुप के उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला। बार इलेक्शन में 970 वकला अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं आसिम सिद्दीक से। जी, मनाजिर दिखाइएगा और आगाह कीजिएगा। देखिए, रहमीर खान में पोलिंग का अमल जो सुबह 9 बजे शुरू हुआ है अभी तक बिला तातुल जारी है और 5 बजे तक जारी रहेगा। 970 वकला ने अपना हक राय दही इस्तेमाल करना है और अब तक 600 से ज़ायद वोट जो है वो कास्ट हो चुके हैं और उम्मीद की जा रही है कि जो 5 बजे का वक्त मुकर्रर किया गया इसको बढ़ाया भी जा सकता है, क्योंकि जैसे जैसे धूप हो रही है, सर्दी की शिद्दत में कमी हुई, उसी हिसाब से वोटर का जो टर्न आउट है वो भी बहुत ज़्यादा दिख रहे हैं। वकला भी पुरजोश है और इसी हिसाब से जो उम्मीदवार हैं उनके लिए रिजल्ट का दिन है वो भी पुरुम्मीद नज़र आ रहे हैं कि जीत जो ये सूरज गरूब होगा तो इस जीत की खुशी के साथ इनका सूरज गरूब होगा। नई महांदरा जो ग्रेटर अलायंस के उम्मीदवार हैं जनरल सेक्रेटरी के, वो भी यहाँ पर मौजूद है और वोटर्स के साथ वक्त गुजारे। नईम साहब, क्या देखते हैं कि आज जब सूरज गरूब होगा तो रिजल्ट निकलेगा, दिल की धड़कनें तो इस वक्त डिस्टर्ब तो होंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज डिस्ट्रिक्ट रहमीर खान में इलेक्शन साल 2023-24 जो सुबह 9 बजे से स्टार्ट है और अब तक तकरीबन 650 दोस्तों ने वोट कास्ट कर लिए हैं और 5 बजे तक इंशाल्लाह उम्मीद है कि बाकी जो दोस्त रह गए वो भी वोट कास्ट करेंगे। दोस्तों ने जिस मोहब्बत का इजहार किया है, मैं अल्लाह के यहाँ पुरुम्मीद हूँ कि इंशाल्लाह ताला आज जैसे ही पोलिंग ख़त्म होगी तो इंशाल्लाह ताला हमें खुशी की उम्मीद मिलेगी। हमारे ग्रेटर अलायंस के जितने भी लीडरान हैं उन्होंने बढ़ चढ़ के इसमें हिस्सा लिया है और आज की ये पोलिंग साफ और शफाफ बिल्कुल पूरा उम्मीद है। और मोहम्मद फारूक जो साबिक डिस्ट्रिक्ट बार सदर है वो यहाँ पे हमारे साथ मौजूद है। फारूक साहब, ये बताएं कि हमेशा कहा जाता है कि जमहूरियत को जब देखना है तो वकला को देखा जाए। लड़ाई होती है मगर जैसे इलेक्शन होता है तो लड़ाई ख़त्म हो जाती है, तो हमारी सियासी पार्टियों में क्यों नहीं होता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको पता है हमारा इलेक्शन हर साल होता है, रेगुलरली होता है और कई इलेक्शन होते हैं। तो ये जो मुसलसल एक अमल है ये इसकी मेन वजह है कि हम प्रोसेस में रहते हैं और हमारी इस तरह ट्रेनिंग होती रहती है।
تو یہ ہمارے لیے ایک بڑا دن ہوتا ہے اور ہم سارے اپنے سال کے لیے نمائندگان مقرر کرتے ہیں اور اس کے بعد سارے اس کو فالو کرتے ہیں، اس کی انسٹرکشنز کو فالو کرتے ہیں. یہ مسلسل پروسیس ہے. ایک ممتاز موسیٰ صاحب جو سابق ممبر پنجاب بار کونسل ہیں، وہ بھی سر آپ ایک گروپ کو ریپرزینٹ بھی کرتے ہیں. اس پروسیس کو جوانی سے لے کر اب اتنے سینئر ہو گئے کہ موسٹ سینئر یہاں پہ ہیں، تو اس الیکشن پروسیس کو آپ کیسے سمجھتے ہیں؟ یوتھ کو کیسے تربیت دیتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ. یہ بارز کا الیکشن دراصل پوری پاکستانی قوم کو ایک تربیت کا الیکشن ہے. ہم دیکھیں 365 دن کا الیکشن لڑتے ہیں اور شام میں شیر و شکر ہو جاتے ہیں. بالکل 365 دن کا یہ الیکشن لڑا جاتا ہے اور کہا ہے کہ شام کو شیر و شکر ہو جاتے ہیں. یہ تربیت کا الیکشن ہے، یہ تربیت دی جاتی ہے کہ کاز کے لیے الیکشن لڑا جائے. جب کاز کے لیے آسم صدیق آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمیں بار الیکشن کی تازہ ترین صورتحال سے آگاہ کر رہے تھے. اب رخ کریں شجاع آباد کا اور آپ کو بتائیں شجاع آباد میں بھی بار الیکشن کی گہما گہمی عروج پر. وکلا ووٹ کاسٹ کرنے میں مصروف. صدارت کے لیے 2 گروپوں میں سخت مقابلہ متوقع ہے. پولنگ کا وقت 5 بجے ختم ہوگا. جی بتائیے گا مصور انصاری کے کون سے 2 گروپ جو ہیں وہ مد مقابل ہیں؟ جی بالکل اسم شیخ آباد بار روم کے اندر موجود ہے، جہاں پر 2023-24 کا جو الیکشن ہے وہ بہت گہما گہمی کے ساتھ جاری ہے اور اس کے اندر جو ووٹنگ کا عمل تھا وہ صبح 9 بجے سے لے کر شام 5 بجے تک جاری رہے گا. اور اسی ساتھ ہمارے ساتھ دونوں گروپوں کے جو امیدوار کو سپورٹ کرنے والے سپورٹرز ہیں وہ موجود ہیں. اور سلسلہ جو شجاع آباد کے اندر اس ٹائم دیکھا جا رہا ہے کہ صدارت کے الیکشن کے اوپر جو میاں ایاز بودلہ انڈیپینڈنٹ جو ہیں اور اسی طرح ملک عمران خاکی جو ہیں دوسرے گروپ سے، ان کا بہت زیادہ کانٹے کا مقابلہ دیکھنے کو مل رہا ہے. مزید ہم ان کے سپورٹر سے بات کرتے ہیں. کس کو جتوا رہے ہیں جناب؟ پہلے کون بات کرنا چاہے گا آپ؟ جی ماشاءاللہ مقابلہ ہے پروفیشنل لائرز گروپ میں اور انڈیپینڈنٹ لائر گروپس میں. پروفیشنل لائر گروپس میں ہمارے بہت ہی اچھے گروپس ہیں اور بہت سینئر ممبران شامل ہیں اس بار کے، جو موجودہ صدر بھی رہے ہیں، 5-6 دفعہ صدر بھی رہے ہیں. اور پروفیشنل لائر گروپ کی بہت اچھی پوزیشن ہے اور جوش و خروش جو جذبہ دیکھنے میں آ رہا ہے اس سے صاف ظاہر ہے کہ پروفیشنل لائر گروپ جو ہے نا وہ ون کرے گا انشاءاللہ. اچھا، یہ پروفیشنل کو یہ ون کروا رہے ہیں اور انڈیپینڈنٹ کی طرف سے جناب آپ کس کو کیا کہتے ہیں؟ انڈیپینڈنٹ گروپ سے میاں ایاز بودلہ صاحب ہیں اور ہمارا طفیل منون کی جو ہے نا سرپرستی میں یہ گروپ انشاءاللہ یہ ون کرے گا. اور شجاع آباد سے انشاءاللہ انڈیپینڈنٹ گروپ نے شجاع آباد بار میں جوڈیشل کمپلیکس میں سارے کام کرے ہیں، کمپلیٹ کرے ہیں، باروم لے آئے ہیں یہاں پہ اور دیگر جو کام ہیں وہ سارے مکمل کیے ہیں. انڈیپینڈنٹ گروپ جو ہے رانا طفیل منون کی سرپرستی پہ انشاءاللہ کامیابی حاصل ہوگی میاں ایاز احمد بودلہ صاحب کی. جی بالکل، جیسے کہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ میاں ایاز بودلہ کو سپورٹ کریں اور عمران خاکی صاحب ہیں، دونوں کو ہی سپورٹر یہ امید ظاہر کر رہے ہیں کہ دونوں ہی جیتیں گے. اور اس سے پہلے 2 دن قبل ہی جو شجاع آباد کے جنرل سیکرٹری ہیں وہ انڈیپینڈنٹ اسحاق بھٹی صاحب موجود ہو چکے ہیں کیونکہ دوسرے جو امیدوار ہیں ان کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا، جس کی وجہ سے اسحاق خاکی جو ہیں اسحاق بھٹی جو ہیں وہ 1 سائیڈڈ جنرل سیکرٹری پہلے ہی بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں. مزید 2 سیٹوں پر نائب صدر کی سیٹ. جی منصور انصاری بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے. اب بات کرتے ہیں انتخابات بہاولپور کی. بہاولپور ڈسٹرکٹ بار کے انتخابات جاری ہیں. بہاولپور ڈسٹرکٹ بار کی صدارت کے لیے حامد اختر اور ملک ایاز کلیار مد مقابل ہیں. جنرل سیکرٹری کی نشست پر عابد قریشی، ملک صفدر چنٹر اور فیصل گورائیا جو ہیں مد مقابل ہیں. جوائنٹ اور لائبریری سیکرٹری کی نشستوں پر بھی مقابلہ جاری ہے. نائب صدر فائنانس سیکرٹری اور 10 ایگزیکٹو کونسل کے ممبران بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں. 1740 وکلا ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کرنے میں مصروف ہیں. مزید جانتے ہیں محمد ظہیر سے. جی آگاہ کیجیے گا بار الیکشن کے حوالے سے. بالکل، بہاولپور میں بھی ڈسٹرکٹ کورٹ بار کے جو الیکشن ہے وہ ان کا آپ جوش و خروش دے سکتی ہیں. اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں تو یہ وہ عالم ہے کورٹ کے باہر جہاں پر پولنگ ہو رہی ہے. کتنا زیادہ رش ہے اگر اس چیز کو دکھا سکے تو. باقی جو سپورٹران ہیں ان کا جوش، ان کا جذبہ وہ تو ہم آپ کو ضرور سنوائیں گے، لیکن بہت زیادہ رش دیکھنے میں آ رہا ہے. کھانے کے وقفے سے پہلے تقریباً 657 ووٹ کاسٹ ہو چکے تھے. 1740 ووٹ آج کاسٹ ہونے ہیں. حق رائے دہی استعمال کیا جائے گا. 5 بجے تک پولنگ ہوگی. گو کہ ملتان میں 4 بجے تک ہے لیکن بہاولپور میں 5 بجے تک پولنگ ہوگی. سینئر وکلا اس وقت میرے ساتھ موجود ہے. شیخ غفار صاحب کیسا دیکھتے ہیں آج کے الیکشن کے حوالے سے؟ جی یہ الیکشن بہت ہمارا زبردست ہے اور یہ جمہوری ایک پروسیس ہے اور سال میں ایک دفعہ ہمارے وکلا بھائی جو ہیں یہ اپنا حق استعمال کرتے ہیں اور یہ جمہوریت کا حسن ہے. ہم سارے دوست مختلف گروپوں سے اکٹھے ہیں اور ووٹ کاسٹ کر رہے ہیں اور
पंजाब बार कौंसिल से आप, पंजाब बार कौंसिल से जोया साहब, कैसे देख रहे हैं आप अपने उम्मीदवार की जीत के हवाले से? जी इंशाल्लाह जी हमने कोशिश की है, बाकी दोस्तों ने जो रिस्पांस दिया है उनके कमाल मेहरबानी है। इंशाल्लाह बाकी अल्लाह बेहतर जानता है। हमारे कैंडिडेट हैं हामिद अख्तर साहब, आबिद कुरैशी साहब, शाजिया मजीद साहबा और यासीन अटाल साहबा। इंशाल्लाह हमें दोस्तों से उम्मीद है कि हमें। चौहान साहब आप क्या देख रहे हैं? आप भी सीनियर वकील हैं, क्या देख रहे हैं आप इस हवाले से? जी इंशाल्लाह शाम तक वोटिंग कंप्लीट हो जाएगी जी, और जो भी कैंडिडेट होगा हम सब उसको सपोर्ट करेंगे, और इंशाल्लाह हमारे इस इलेक्शन का हुस्न भी यही जमहूरी रवैयों को परवान चढ़ाता है। साबिक जनरल सेक्रेटरी हैं हमारे साथ लाहौर हाईकोर्ट बहावलपुर बार के, कैसे देख रहे हैं राशिद? बस ये हमारा तो माशाल्लाह जी अल्हम्दुलिल्लाह जितनी एक्साइटमेंट है, आपको पता है ये खूबसूरत जमहूरी रवैये वकला में आपको देखने को मिलते हैं हर साल, और बड़े पुरअमन और खुश असलूबी से वोट कास्ट किया कर रहे हैं सब लोग। इंशाअल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा पूरा पैनल कामयाब होगा। पैनल कामयाब होगा, जीत के दावे किए जा रहे हैं स्पोर्ट राम की जानिब से। कुछ खवातीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं आप लोग किन्हें सपोर्ट कर रही हैं और क्या देख रही हैं अपनी उम्मीदवार? मैं जो है शाजिया मजीद को कर रही हूँ, जॉइंट सेक्रेटरी को सपोर्ट कर रही हूँ। तो आप क्या? शाजिया मजीद। जीत के दावा कोई बताए ना किस हद तक जीत के दावे? इंशाल्लाह जीत के। जी असगर भट्टी साहब आप भी सीनियर वकील हैं, क्या देख रहे हैं आज के इलेक्शन के हवाले से, जरा बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का इलेक्शन जी हमेशा की तरह भरपूर तरीके से हो रहा है, और जिससे अल्लाह ताला इज्जत देगा वो इंशाल्लाह रात को जीत जाएगा। जिसकी अच्छी मोहब्बतें होंगे दोस्तों के साथ वो उसे वोट करेंगे। ये खूबसूरत बात कही है, जहां से मोहब्बतें मिले वहीं दामन बिछा देना चाहिए, वहीं जीत होनी चाहिए। वकला, इसमें कोई शक नहीं है कि वकला जमहूरी रवैयों को परवान चढ़ाते हैं, एक दिन का नजरियाती इख्तलाफ करते हैं और भरपूर तरीके में हिस्सा। महमूद जहीर आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें वकला के तासुरात के बारे में आगाह कर रहे थे। दुनियापुर में भी बार एसोसिएशन के इंतखाबात जारी हैं, जहां वोटिंग का अमल जारी है। वोटिंग के हवाले से मजीद बात करते हैं यकूब ताहिर से। जी ताहिर, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, मैं इस वक्त दुनियापुर में मौजूद हूँ। दुनियापुर में भी पूरे पंजाब की तरह बार के इलेक्शन का सिलसिला जारी है। आज मौसम भी बहुत अच्छा है। इस वक्त जो है वोटर सपोर्टर जो हैं अपने उम्मीदवार के लिए बढ़ चढ़कर और बड़े जोशो खरोश से वोट डालते हुए नजर आ रहे हैं। इस वक्त मेरे साथ वकला भी मौजूद है। मैडम आप बताएंगी कि पोलिंग का अमल जो जारी है, क्या कहेंगी पोलिंग के बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तहसील बार एसोसिएशन में भी इलेक्शन कंटिन्यू है, जैसे पूरे पंजाब में हो रहा है, और हमारी बार का माशाल्लाह से इलेक्शन जो है बड़ा पुरअमन है। दोनों ग्रुप्स, चेयरमैन, मेंबर्स सभी मौजूद हैं, और प्रॉपर तरीके से इलेक्शन जो है पुरअमन तरीके से हो रहा है, और इंशाल्लाह हमारा ज़फ़र इकबाल भट्टी पैनल जो है भारी अक्सरियत के साथ विन करेगा। जी बिल्कुल, इनका कहना यही है कि हमारा पैनल जो है भारी अक्सरियत से जो है विन करेगा। एक और भी एडवोकेट साहब मेरे साथ, सर आप बताएंगे आप क्या कहते हैं पोलिंग के अमल के बारे में? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला का फजल करम है। पूरे पंजाब में आज वकला के इलेक्शंस हो रहे हैं तमाम बार्स में। इसी तरह हमारी बार एसोसिएशन दुनियापुर के इलेक्शन भी सुबह 9 बजे से कंटिन्यू है। इसमें तमाम वकला जो हैं जोशो खरोश के साथ अपने अपने जज्बात के साथ अपने अपने उम्मीदवारान को वोटकास्ट कर रहे हैं, और बड़े पुरअमन तरीके से इलेक्शन का जो प्रोसेस है वो कंटिन्यू है। तो हम उम्मीद करेंगे इंशाल्लाह कि आने वाली रजीम ज़फ़र इकबाल भट्टी साहब, रऊफ़ उदैस साहब और हमारा पूरा पैनल जो है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से विन करेगा, और बार की फलाह के लिए जो हो सका, और बार और बेंच के जो मिसाली ताल्लुक है और प्रोवाइडिंग ऑफ जस्टिस के लिए हमारी रजीम इंशाल्लाह भरपूर तरीके से एफर्ट्स करेगी। बिल्कुल, उनका कहना यही था कि हमारा पैनल कामयाब होने के बाद बार और बेंच के मसाली ताल्लुकात के लिए भी गोशा रहेगा, और ख़ास जो। जी याकूब ताहिर, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। अब बात करते हैं मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात हो रहे हैं। सदारत के ओहदे के लिए जुनैद फारूक वजदानी और शेर मोहम्मद को राय में कांटेदार मुकाबला मुतवक्के। पोलिंग खत्म होने में 2 घंटे से कम वक्त बाकी। 1300 वकला अपना हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। कचहरी चौक और इतराफ में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए। मज़ीद इंतजाम के बारे में जानते हैं आमिर डोगर से। जी आमिर डोगर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट बार में इस वक्त हम मौजूद हैं। आज इलेक्शन का रोज़ है और डिस्ट्रिक्ट बार में गहमा गहमी जो है अरूज पर है। 1300 से ज़ायद वकला जो है अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। सदारत की अगर बात की जाए तो शेर मोहम्मद कुराई और जुनैद फारूक वजदानी के दरमियान जो है मुकाबला है। इस वक्त वकला का एक ग्रुप हमारे साथ मौजूद है, उनसे ज़रा जानते हैं कि उनकी इस हवाले से क्या राय है। क्या कहते हैं जी, किस तरह के हो रहे हैं इलेक्शन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़े ज़बरदस्त और कंटेस्टेड इलेक्शन है, और इसमें 1 to 1 मुकाबला है सदर और सेक्रेटरी की जो सीट्स हैं, बल्कि तमाम पैनल्स पे ही 1 to 1 है। तो एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल रहा है, और ये एक अच्छी रिवायत है
کہ बार हमेशा वकला के राइट्स के लिए, पब्लिक के राइट्स के लिए ये अपने नुमाइंदे मुंतखब करती है जो आगे चल के मुआवनत फराहम करते हैं इंतज़ामिया को, ताकि लोगों को सही वक्त पे इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाए। इंसाफ की फराहमी यकीनी हो सके। नौजवान वकला जो है वो किस तरीके से हार और जीत में किरदार। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ डिस्ट्रिक्ट बार में इस वक्त हम मौजूद हैं। आज इलेक्शन का रोज़ है और डिस्ट्रिक्ट बार में गहमा गहमी जो है अरूज पर है। 1300 से ज़ायद वकला जो है अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। सदारत की अगर बात की जाए तो शेर मोहम्मद कुराई और जुनैद फारूक वजदानी के दरमियान जो है मुकाबला है। इस वक्त वकला का एक ग्रुप हमारे साथ मौजूद है, उनसे ज़रा जानते हैं कि उनकी इस हवाले से क्या राय है। क्या कहते हैं जी, किस तरह के हो रहे हैं इलेक्शन? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़े ज़बरदस्त और कंटेस्टेड इलेक्शन है और इसमें 1-to-1 मुकाबला है सदर और सेक्रेटरी की जो सीट्स हैं, बल्कि तमाम पैनल्स पे ही 1-to-1 है। तो एक अच्छा मुकाबला देखने को मिल रहा है और ये एक अच्छी रिवायत है कि बार हमेशा वकला के राइट्स के लिए, पब्लिक के राइट्स के लिए ये अपने नुमाइंदे मुंतखब करती है जो आगे चल के मुआवनत फराहम करते हैं इंतज़ामिया को, ताकि लोगों को सही वक्त पे इंसाफ की फराहमी यकीनी बनाए। इंसाफ की फराहमी यकीनी हो सके। नौजवान वकला जो है वो किस तरीके से हार और जीत में किरदार अदा कर सकते हैं? सर, नौजवान वकला की तादाद तकरीबन 60% से ज़्यादा है और नौजवान वकला का ही कलीदी किरदार होता है किसी भी कैंडिडेट की जीत में या हार में। और इस साल जो नौजवान वकला का जो रश और जमे गफी नज़र आ रहा है, जुनैद फारूक वजदानी साहब और काजी मियां गुलाम नजमुल हसन की तरफ उनका झुकाव है। इसके अलावा नायब सदर के रियाजुल हक तहीम साहब हैं। इसी तरह से पूरे पैनल के जो नौजवान हैं जो वो बड़े जोश हैं और उम्मीद है कि शाम को नौजवान अपना जश्न मनाएंगे। जी बिल्कुल, शाम को ही रिजल्ट अनाउंस होगा तो नौजवान जो है वो अपना जश्न मनाएंगे और भरपूर तरीके। आमिर डोगर, आपका बहुत शुक्रिया। आप हमें मुजफ्फरगढ़ के बार इलेक्शन के बारे में आगाह कर रहे थे। मियांवाली डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन इंतखाबात जारी हैं। मजदूर वकला भी वोट पोल करने पहुंच गए। जस्टिस ग्रुप के सरबराह सीनियर एडवोकेट अब्दुल मजीद खान जीत के लिए पूरी उम्मीद है। कहते हैं हमारा ग्रुप कामयाब होगा। अख्तर मिजाज अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, डिस्ट्रिक्ट बार के इलेक्शन का मरहला जारी और सारी है। पोलिंग का सिलसिला जारी है और इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट अब्दुल मजीद खान जारूखैल साहब। आप सरबराह हैं जस्टिस ग्रुप के, आपसे इस हवाले से बात करते हैं। सर बताइएगा, आज के इस इलेक्शन को किस एंगल से आप देख रहे हैं, कौन जीतने जा रहा है? सर, DBA मियांवाली का आज इलेक्शन है जैसा कि आपने फरमाया है और आप देख रहे हैं दोनों 1-to-1 मुकाबला है। मेरा ग्रुप है, एक मेरे अपोनेंट का ग्रुप है और निस्फ के करीब पोल हो चुके हैं, निस्फ टाइम भी ओवर हो चुका है। बड़ा स्मूथली हो रहा है, कोई जरा बराबर भी इसमें खराबी, झगड़ा या किसी का वो नहीं है। बाकी कि वो कला ने जिस ग्रुप को वोट देने हैं वो जीत जाएगा। इसमें हम ये नहीं कहते कि जी हम पाकिस्तानी है और हम जीतेंगे भाई जीतेंगे, नहीं, वो जीतेगा जिसको वोट पड़ेगा। जी, वो जीतेगा जिसको वोट पड़ेगा। कैसर खान साहब, और से वो अख्तर मिजाज, आपका बहुत शुक्रिया। पंजाब भर की तरह फोर्टाबाद में भी बार एसोसिएशन के इंतखाबात का सिलसिला जारी है। वकला वोटर्स वोट कास्ट करने में मसरूफ हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा रोही नुमान सईद से। जी नुमान, बताइएगा। बार एसोसिएशन फोर्टाबाद के इंतखाबात का अमल जो है वो शुरू हो चुका है। अगर बात करें तो पोलिंग का अमल भी जो है वो सुबह 9 बजे से शुरू हो चुका है, जो बगैर किसी वक्फा के जो है शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। इसी पर हमारे साथ जो है चेयरमैन इलेक्शन बोर्ड जो है जुल्फकार गुहीर साहब मौजूद है। जी सर, बताइएगा कितने जो वकला वोटर जो है वो अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करें और सिक्योरिटी के हवाले से क्या कहेंगे, और अब तक कितने वोट कास्ट हुए? शुक्रिया। इस तरह से है कि जैसा कि पंजाब भर में जो बार एसोसिएशन के इलेक्शन है ये हर साल जनवरी के सेकंड सैटरडे को मुनक्कद होते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये अदारे जो बार्स हैं, जब से पाकिस्तान बना है इनमें इलेक्शन जो है रेगुलरली होते हैं और इनमें जमहूरियत है। और मैं समझता हूँ कि ये वाहिद अदारा है जिसमें जमहूरियत है और हर साल अपने टाइम पर इलेक्शन होते हैं। जहाँ तक इस साल के इलेक्शन का तल्लक है और बार एसोसिएशन फोर्टाबाद के इलेक्शन का तल्लक है, मैंने और मेरे मेंबरान ने एज ए इलेक्शन बोर्ड हमने फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का अच्छे तरीके से इंतज़ाम किया है और कोशिश कर रहे हैं कि कोई भी इसमें मतलब कि कोई जानबदारी का मुजाहरा ना हो। और लॉ एंड ऑर्डर की अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ बहुत स्मूथली इलेक्शन हो रहा है। सारे दोस्त ही कोऑपरेटिव हैं, कोऑपरेशन कर रहे हैं
اور لا اینڈ آرڈر ایسا یہاں پہ کوئی مسئلہ نہیں ہے اور اچھے طریقے سے الیکشن ہو رہے ہیں. جہاں تک ہے ووٹر لسٹ ہمارے 141 جو ہے وہ ووٹر رجسٹرڈ ووٹر ممبران ہیں اور ان میں سے والا صاحب کتنے ہو گئے اب تک؟ 22 ووٹ اب تک کاسٹ ہو چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ آدھا گھنٹہ ہوا ہے پولنگ سٹارٹ ہوئے. پولنگ اپنے ٹائم پہ سٹارٹ ہو گیا تھا اور انشاءاللہ اپنے ٹائم پہ ہے پولنگ جو ہے وہ ختم ہو جائے گی اور 22 ووٹ اب تک کاسٹ ہوئے ہیں اور انشاءاللہ اچھے طریقے سے سارا الیکشن کا پولنگ اپنے ٹائم پر ختم ہوگی. نعمان سعید آپ کا بہت شکریہ. کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں آٹے کے بحران کے بارے میں. مہنگائی کے کاری وار آٹے کا بحران شدت اختیار کر گیا. شہر بھر کے سرکاری آٹا پوائنٹس بند. شہری سستے آٹے کے حصول کے لیے خوار ہونے لگے. گھنٹہ گھر چوک پر موجود سستے آٹے کے سٹول پر شہریوں کا ہجوم. مزید بتا رہی ہیں سہیرا طارق. جی سہیرا طارق، آگاہ کیجیے گا مہنگائی کے متعلق. جی، ملتان میں آٹے کی قلت کا جو مسئلہ ہے وہ حل نہیں ہو سکا. شہری جو ہیں وہ آٹے کے حصول کے لیے لمبی لمبی لائنوں میں لگنے پر مجبور ہیں. اس سائڈ پر آپ دیکھ سکتے ہیں، کیمرہ مین آپ کو دکھائیں گے کہ بہت لمبی جو ہے وہ لائن لگی ہوئی اور سینکڑوں کی تعداد میں شہری جس میں مرد اور خواتین شامل ہیں وہ آٹے کی خریداری کے لیے صبح سے یہاں لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. ہم سے بات کریں گے. بتائیں گے کب سے کھڑے ہیں آٹے کی خریداری کے؟ صبح سے کھڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ کوئی امید ہی نہیں ہو رہی ہے. ابھی چلایا ہی نہیں آٹا انہوں نے. جب چلائیں گے تو پھر لائن میں لگ کے لگے ہوئے ہیں صبح سے لائن میں. 8 بجے سے ہم لوگ آئے ہیں. ابھی جس پوائنٹ پہ جاتے ہیں بس ایک ہی پوائنٹ کھلا ہوا ہے، باقی وہ کہتے ہیں سٹرائک ہے. اس وجہ سے گھنٹہ گھر 9 نمبر والا پوائنٹ پہ بھی نہیں ہے، دولت گیٹ بھی نہیں ہے. بس سارے ادھر اس وجہ سے رش یہاں پہ زیادہ ہے. وہ اب لائن چل نہیں رہی، سب کھڑے ہیں. دہاڑیاں توڑ کے مزدور بیچارے بھی ہمارے ساتھ ہیں، وہ کھڑے ہوئے ہیں. آپ بھی آٹا لینے آئے ہیں؟ میں جی مل صادقاباد سے آیا ہوں، خانے بار روڈ سے. ٹھیک ہے جی، وہاں سے لے قادر پور راما سے لے کے کہیں بھی آٹا نہیں ہے. اب آٹا جو ہے 650 کا ہے، مزدوری بڑھ نہیں رہی. بوڑھے آدمی دیہڑی توڑ کر پھر ہمیں آٹا لینا پڑتا. ہماری اپیل ہے حکومت سے کہ آج تک ایسا بحران نہیں آیا، اب کیوں آ رہا ہے، وجہ کیا ہے، اس کے بارے میں سوچا جائے. غریبوں کو کیوں نہیں کھانے کو مل رہا ہے؟ آٹا ہے یہ بھی دستیاب نہیں ہے. کیا کریں ہم، کہاں جائیں؟ یا اس سے بہتر ہے کہ ہمیں کوئی زہر دے دیں، ملک میں ایسا پھیلا دے کہ ملک میں پاکستانی کو نظر ہی نہ آئے. ووٹ لینے کے لیے ہر آدمی آ جاتا ہے، نواز شریف بھی آ جاتا ہے، غفار ڈوگر صاحب بھی آ جاتے ہیں، لیکن کوئی بھی ہماری سننے کو تیار نہیں ہے. قلعے پر جو آٹا پوائنٹ قائم ہے یہاں پر کافی بڑی تعداد. سہیرا طارق آپ کا بہت شکریہ. آپ شہریوں کے مسائل کے بارے میں آگاہ کر رہی تھیں. بہاولپور میں آٹے کا بحران بدستور جاری. آٹے کے حصول کے لیے سیل پوائنٹس پر لمبی لائنیں. مضافاتی علاقوں میں بھی آٹا نہ ملنے کی شکایات. مزید بتا رہے ہیں رضا ملک. جی رضا ملک بتائیے گا. جی بالکل، بہاولپور کے شہریوں کے لیے تاحال جو ہے وہ آٹے کی جو ان کو فراہمی ہے اس میں ان کو مشکلات کا سامنا ہے. لمبی لمبی لائنیں جو ہیں وہ لگی ہیں. دور دراز کے جو لوگ ہیں وہ بھی آٹے کے حصول کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. خواتین بالخصوص جو ہے اپنے کام کاج چھوڑ کے آٹے کے حصول کے لیے موجود ہیں. کہاں سے آئی ہیں آپ اور کدھر سے آٹا نہیں مل رہا اور اب کیا صورتحال ہے؟ ہم شوگر مل سے آئے ہیں، آٹا ادھر سے مل نہیں رہا تو اس لیے ہمیں یہاں سے بہاولپور آنا پڑا ہے. تو اتنی اگر وہ ہے بھی تو مشکل سے ملتا ہے اور اتنی بڑی بڑی لائنوں میں جانا مشکل ہے کیونکہ گھر کے کام ہی ختم نہیں ہوتے، اس لیے نکلنا مشکل ہو جاتا ہے. جی بالکل، خواتین بھی جو ہے وہ کام چھوڑ کے جو ہے وہ موجود ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا، کیا صورتحال ہے کہ کتنے شناختی کارڈ جو ہیں وہ بہاولپور کے اور کتنے لوگ جو ہیں وہ باہر سے آٹا لینے کے لیے آئے ہوئے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر السلام علیکم. یہ تقریباً 70% لوگ جو ہیں یہ آتے ہیں جی باہر سے، سما سٹا، خانوں والی اور احمد پور شرکیہ اور یہ لودھرا والی سائڈ سے آتے ہیں. بہاولپور شہر کی آبادی اتنی نہیں ہے اور بہاولپور کا رش بھی اتنا نہیں ہے. اب میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں اب اس ٹائم کوئی لائن نہیں موجود، یہاں پہ کوئی لینے والا موجود نہیں ہے. اب آٹے کی بالکل بھی قلت نہیں ہے، آٹا ہر جگہ موجود ہے. جی بالکل، اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو ہے باہر کے لوگ جو ہے وہ آٹا لینے کے لیے جو ہے وہ سٹالز کا رخ کر رہے ہیں. بہاولپور شہر کے حوالے سے جو فلور. جی رضا ملک بہت شکریہ آپ کا. ملتان میں آٹے کی کمی کی مصنوعی بحران کا معاملہ. شہر کی فلور ملز کتنا آٹا سپلائی کرتی ہیں اور کیا واقعی آٹا شہریوں تک پہنچ رہا ہے؟ اسسٹنٹ کمشنر سٹی خواجہ عمیر کی آٹا کی سپلائی میں بے ضابطگیوں پر کارروائیاں کی گئیں. مزید قلت کے بارے میں جانتے ہیں ابراہیم سے. جی بتائیے کہ آٹے کی کتنی قلت ہے؟
جی بالکل، ملتان شہر میں آٹے کی کمی ہے یا پھر مصنوعی بحران، اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ملتان SCCT خواجہ عمیر، جنہوں نے پرسوں جو ہے ایک فلور مل ان کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے جو ہے وہ سیل کی، اور جس کے رسپانس میں آج جو ہے ملتان کی جو فلور ایسوسی ایشن ہے ان کی جانب سے جو ہے احتجاج کیا جا رہا ہے، اور آج کی آٹے کی سپلائی جو ہے وہ بھی روکی گئی ہے، جس کی وجہ سے شہریوں کو بھی جو ہے وہ کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بات کرتے ہیں، سر بتائیے گا کیا وجوہات بنی تھیں، کیا ریکارڈ تھا ان کا جس کی وجہ سے آپ نے جو ہے ہم نے فلور ملز کی اور جو ہمارے سیل پوائنٹس ہیں ان کی انسپیکشن شروع کی۔ ہم نے اپنے رینڈم والنٹیئرس کو بھی انگیج کیا، تو ہم نے میرا فلور مل تھی جس کی بے ضابطگیوں کی وجہ سے ہم نے اس کو سیل کیا تھا۔ 2 دکانیں تھیں جس پہ ایک پہ 60 بیگ اور ایک پہ 70 بیگ وہ کلیم کر رہے تھے کہ پہنچ رہے، بٹ آن ریکارڈ وہاں پہ 110 بیگ 130 ان کی سپلائی تھی ایز پر ریکارڈ، بٹ آن گراؤنڈ 20 بیگ جا رہے تھے اور 110 بیگ ڈیلی بیسس پہ وہ جو ہیں وہ ہولڈ کر کے غائب کر رہے تھے۔ ہم نے ان سے بات بھی کرنے کی کوشش کی بٹ دے ڈڈ ناٹ اگری، تو جب ہم نے ان کا ریکارڈ بھی دیکھا جو کہ ہمارے پاس موجود ہے، اس کے بعد ہم نے ان کو سیل کر دیا اور پروفیٹیرنگ اینڈ ہولڈنگ ایکٹ کے تحت جو بھی قانونی کارروائی تھی ہم عمل میں لائے تھے۔ ان کا یہ تھوڑا سا تھا کہ جی ہماری فلور مل والوں کو جو ہے وہ آپ نہیں سیل کر سکتے، آپ نہیں ہمیں FIR دے سکتے، تو ہم نے ان سے ایک ہی بات کی تھی کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے ان کی ایک اور فلور مل تھی جس کا نام تھا مقبول فلور مل، اس کے بھی ایسا ہی مسئلہ تھا، ان پہ بھی یہ لوگ آئے، انہوں نے آ کے مانا کہ واقعی ہم سے غلطی ہو گئی ہے، ہمیں ایک دفعہ چانس دے دیں، ہم نیکسٹ ٹائم نہیں کریں گے۔ ابھی بھی انہوں نے جو رسم ملک، آپ کا بہت شکریہ۔ آٹے کی قلت کا بڑا مسئلہ، شہری پریشان، آٹے کے حصول کے لیے شہری تربتر ہونے لگے۔ میڈیکل پروفیشنل سے ناقص آٹے کے استعمال کو انسانی صحت کے لیے نقصان دہ قرار دے دیا۔ ماہرین کی شہریوں کو خود سے گندم خرید کر اس کا آٹا استعمال کرنے کی ہدایت۔ مزید جان لیتے ہیں طاہر جوئی سے۔ جی طاہر جوئی، بتائیے گا۔ بالکل جی، آٹے کا بحران بھی جاری ہے اور اس کے ساتھ جو ناقص آٹا ہے اس کی سیل بھی جاری ہے، اور اس آٹے کی وجہ سے جو شہریوں کی صحت پر اثرات مرتب ہو رہے ہیں اس حوالے سے ہم جانتے ہیں۔ ہمارے ساتھ میڈیکل پروفیشنل موجود ہیں، ڈاکٹر تصدق ہیں جو ایمرجنسی کے انچارج ہیں بہاولپور وکٹوریہ ہاسپٹل کے۔ سر کیا کہتے ہیں، کیا اثرات مرتب ہو رہے ہیں شہریوں کی صحت پر؟ السلام علیکم جی، جس طرح سب کو پتہ ہے کہ آٹے کا بحران اس وقت عروج پہ ہے، اور موسٹلی جو آٹا جو پروڈیوس ہو رہا ہے مارکیٹ میں وہ فلور ملز کا آٹا ہے۔ اس کی کوالٹی کے بارے میں لوگوں میں بہت سے شکوک و شبہات پائے جا رہے ہیں۔ اس آٹے کی کوالٹی کو جج کرنے کا یہ معیار ہے کہ جب آپ اس کی روٹی بنائیں تو اس کا ٹیسٹ جو ہے بہتر ہونا چاہیے، اور روٹی کا کلر چینج نہیں ہونا چاہیے۔ جب آٹا آپ گوندھ کے رکھ دیتے ہیں اس کا کلر نہیں چینج ہونا چاہیے۔ اس میں آٹے میں جو موسٹلی ملاوٹ کی جاتی ہے، برادہ ملایا جاتا ہے، یا اس میں جو چھان اور ٹکڑے جو ہیں ان کو دوبارہ پسا کے آٹے کے اندر مکس کیا جاتا ہے۔ اگر آٹے کی روٹی کھانے کے بعد آپ کے پیٹ میں درد ہے، آپ اپنے آپ کو ایزی نہیں فیل کر رہے، بہتر نہیں فیل کر رہے، تو آپ اس آٹے کا استعمال ترک کر دیں۔ بہتر ہوگا آپ اپنی گندم لیں، اس کو صاف کر کے آپ اپنی زیر نگرانی اس کا آٹا تیار کر کے استعمال کریں، کیونکہ آٹا جو ہے خوراک کا بنیادی جزو ہے، اور 70% کاربوہائیڈریٹ جو ہے وہ آٹا پرووائڈ کرتا ہے۔ اگر آپ کے کھانے کا آٹا ہی جو ہے وہ ناقص ہوگا تو اس پہ آپ کی صحت کے، آپ کی انتڑیوں کے امراض میں اضافہ ہوگا، آپ کے جگر کے امراض میں اضافہ ہوگا، اور آپ کے بچے ہمیشہ جو ہے پیٹ درد کی کمپلین، نوزیا، وومٹنگ، الٹی، کہہ آنا، دست لگنا، یہ ساری بیماریاں ناقص آٹے کے استعمال سے شروع ہوتی ہیں اور یہیں پہ ختم ہوتی ہیں۔ بالکل جی، ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ جو آٹا ہے اس کو دیکھ کر استعمال کریں، اگر آٹا گوندنے کے بعد طاہر جوئی، آپ کا بہت شکریہ۔ آپ آٹے کی قلت اور شہریوں کی پریشانی کے بارے میں آگاہ کر رہے تھے۔